बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जब आप उम्रा के सफ़र के ऊपर जाते हैं तो अब एक सवाल ये होता है कि वहाँ पर हमें नमाज कसर अदा करनी है या हमने इत्तिमाम के साथ नमाज अदा करनी है, मुकम्मल नमाज अदा करनी है। इसके बारे में और इसके अलावा ख़वातीन की नमाज के हवाले से एक दो बातें हैं, इनको ज़रूर समाअत फरमाएँ। इंशाअल्लाह व ताला बहुत फ़ायदा होगा। जब भी आप इस मुबारक सफ़र पर जाएंगे तो रहनुमाई हो जाएगी। और जब भी जाएं तो मेरे लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे मेरी फैमिली के साथ वहाँ की बाअदब और मकबूल हाज़िरी नसीब फरमाए। और कोई भी आपका मसला हो तो आप कमेंट के अंदर ज़रूर लिख सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि उसके मुताल्लिक़ जवाब दे सकूँ। कसर नमाज जब कोई मुसाफिर हो जाता है, 48 मील की जो मुसाफत है उसका वो इरादा कर लेता है कि मैंने इतना सफ़र करना है, तो फिर उसकी नमाज कसर होगी। कसर से मुराद ये है कि जो 4 रकाती नमाज है वो उसको 2 रकाती नमाज अदा करेगा। और इसके बारे में हदीस के अंदर बड़ी वजाहत के साथ मौजूद है। पहली नमाज जो 2 रकातें थीं उनको 4 रकात कर दिया गया, लेकिन सफ़र की हालत में उनको 2 रकात ही बाकी रखा गया। उम्मुल मोमिनीन सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से ये रिवायत है। तो कसर नमाज 2 रकात होती है 4 की जगह के ऊपर। जो 3 रकात है वो 3 ही रहेगी, जैसे मगरिब की नमाज है, वितरा पढ़ते हैं। जो 2 रकात है वो 2 रकात ही रहेगी, 4 की 2 होंगी। अब इसमें 2 तरह से नमाज पढ़ी जाती है। एक तो ये कि आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हैं और इमाम मुकीम होता है। दूसरा ये कि आप अकेले नमाज पढ़ते हैं, तन्हा नमाज पढ़ते हैं। इन दोनों का हुक्म अलहदा होता है। और फिर कसर नमाज उस सूरत में होती है जब आपका कहीं पर आप इतनी मुसाफत करते हैं 48 मील और आपका कहीं पर भी रहने का जो इरादा है वो 15 दिन से कम है। 15 दिन या 15 दिन से ज्यादा का इरादा नहीं है। अगर आपका 15 दिन या 15 दिन से ज्यादा का इरादा हो तो फिर नमाज आपकी मुकम्मल होगी, आपकी कसर नहीं होगी। इसको आप ज़हन नशीन कर लें। और जब आपका इरादा है 15 दिन से कम का तो फिर आपकी नमाज कसर होगी। जब आप उम्रा के लिए जाते हैं तो वहां पर अमूमन ना मक्का मुकरमा में ना मदीना मुनव्वरा में 15 दिन का क़याम दोनों जगहों के ऊपर नहीं होता। आमतौर के ऊपर जो पैकेज लिया जाता है वो 20 दिन का 21 दिन का होता है। उसमें आप जाते हैं मक्का मुकरमा, 5 दिन आपके शुरू के वहां पर होंगे, फिर आप मदीना मुनव्वरा चले जाते हैं, 8 से 9 दिन आपके वहां पर होते हैं, फिर आप वापस मक्का मुकरमा आ जाते हैं। तो ना तो आपका मक्का मुकरमा में क़याम 15 दिन का होता है, ना मदीना मुनव्वरा में क़याम 15 दिन का होता है। तो आप वहां पर मुसाफिर होते हैं और आपकी नमाज जो है वो कसर होती है। अब इसको 2 तरह से पढ़ा जाता है। एक तो ये कि आप अकेले नमाज पढ़ेंगे, एक ये कि आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे और इमाम मुकीम हो। इमाम जब मुकीम होता है, ज़ाहिर है हम हरम में नमाज पढ़ रहे हैं या वहां की किसी मस्जिद में नमाज पढ़ रहे हैं, मक्का मुकरमा में, मदीना मुनव्वरा में, तो वो तो इमाम मुकीम है। तो उनके पीछे जब हम नमाज पढ़ेंगे तो मुकीम इमाम के पीछे जब नमाज पढ़ी जाएगी तो नमाज मुकम्मल ही पढ़ी जाएगी। इन 4 की 4 पढ़ी जाएंगी। वहां पर हम ये नहीं कि इमाम 4 पढ़ रहा है और हम 2 पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। इमाम मुकीम है तो हम इमाम के पीछे 4 रकात ही नमाज को अदा करेंगे। और अगर इमाम मुकीम नहीं है, मुसाफिर है, मुसाफिर से मुराद के जमात हो गई और कहीं पर कोई उम्रा मोतमरीन में से ही कोई नमाज पढ़ाने लग जाता है, होता है बसा औकात, या होटल में या किसी इस तरह की जगह के ऊपर आप नमाज पढ़ रहे हैं, तो इमाम जो है वो मुसाफिर है तो आप 2 रकात पढ़ेंगे। आप अकेले नमाज पढ़ रहे हैं, पहले नंबर पे होना तो नहीं ऐसा चाहिए कि आप वहां पर हो और आपकी जमात छूट जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर भी कभी ऐसा हो गया कि आप अकेले नमाज पढ़ रहे हैं, जमात आपकी रह गई है किसी भी वजह से, तो सुस्ती हो जाती है, तो फिर आप 2 रकात ही पढ़ेंगे, 2 रकात नमाज पढ़ेंगे, चाहे आप मक्का मुकरमा में हैं, चाहे आप मदीना मुनव्वरा में हैं। लेकिन उसका मैंने आपको प्रोटोकॉल बता दिया है कि भाई जब आपका इरादा, नियत, क़याम और सारी चीजें जो है वो 15 दिन से कम है तो फिर आप जो है वो 2 रकात ही अदा करेंगे। अब अगला सवाल ये भी होता है कि क्या सफर की हालत में हम सुन्नतें पढ़ें ना पढ़ें। तो याद रखिए कि सुन्नतें मुअक्कदा जो होती हैं, जिनके ऊपर ताकीद बहुत ज्यादा है,
ان سنتوں کو پڑھ لینا چاہیے۔ یہ تو عام سفر کی میں بات کر رہا ہوں، لیکن یہ سفر چونکہ ہے ہی عبادت کا، تو یہاں پر تو ہمیں سنتیں بھی پڑھنی چاہیے اور نوافل بھی پڑھنے چاہیے، کیونکہ یہاں پر تو ایک ایک لمحہ، ایک ایک سجدہ، ایک ایک قیام، ایک ایک رکوع، ہر چیز ہی بہت زیادہ قیمتی ہے۔ تو یہاں پر تو ظاہر ہے ہم سنتیں چھوڑنے کا سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم یہاں پر بھی آئیں اور اس سفر کے اندر کے جس کی نیت ہی عبادت کی ہے، اس میں بھی آ کر ہم سستی کر کے بولے جی کوئی نہیں، ہم یہاں مسافر ہیں تو ہم سنتیں نہیں پڑھیں گے، تو ایسا ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ خصوصاً سنت موقدہ جو ہیں، اور پھر اسی طرح جو فجر کی سنتیں ہیں، ان کی بہت زیادہ تاکید موجود ہے۔ تو یہاں پر سنتوں کی، نوافل کی پابندی ہمیں کرنی چاہیے، چونکہ یہ سفر ہی عبادت کے لیے ہے، اور یہاں پر جتنی عبادت کریں گے اس کا آپ دیکھیں کہ اجر و ثواب کتنا بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں خواتین کی نماز کے حوالے سے۔ خواتین کو ہوٹل میں نماز پڑھنی چاہیے یا ان کو حرم میں آ کر نماز پڑھنی چاہیے؟ تو خواتین کے لیے جب وہ عمرہ ادا کر لیتی ہیں تو ان کے لیے افضل یہی ہے کہ وہ اپنے مقام کے اوپر جو ان کی رہائش ہے وہاں پر وہ نماز کو ادا کر لے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابیات کو یہی ترغیب دی تھی کہ آپ میرے پیچھے نماز پڑھنے کی بجائے اگر اپنے گھر میں نماز پڑھیں گی تو یہ زیادہ افضل ہوگا۔ تو آپ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہو، امام بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، آپ پھر بھی یہ ترغیب دے تو افضل ان کے لیے یہی ہے۔ لیکن پھر بھی چونکہ یہاں سے جاتی ہیں خواتین اور پھر پتہ نہیں دوبارہ کب وہاں پر جانا نصیب ہو، تو پھر مردوں کی طرح ان کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ ہم جو ہے حرم کے اندر ہی جائیں، وہاں پر ہی نماز پڑھیں۔ تو ان سے ایک دو گزارش یہ ہے کہ آپ اگر جاتی بھی ہیں وہاں پر تو حت الامکان کوشش یہ کریں کہ مردوں کے ساتھ آپ کی مٹ بھیڑ نہ ہو، مردوں کے ساتھ آپ ملے جلے نہ، اور رستے کے اندر بھی آپ اس چیز کی احتیاط کریں اور ایک سائیڈ پر ہو کر چلیں، مردوں کے درمیان نہ چلیں۔ بہت ساری خواتین کو دیکھا ہے کہ وہ بالکل راستے کے درمیان میں چل رہی ہوتی ہیں، یہاں پر بھی اپنے مقام پر بھی وہاں پر بھی، کہ مردوں کا ان سے بچنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے، جو حکم ہے وہ تو یہ ہے کہ خواتین کو کہ تم مردوں سے بچ کر رستے کی ایک سائیڈ کے اوپر چلو، لیکن وہاں پر دیکھا ہے یا یہاں پر بھی بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے اپنے مقام پر بھی کہ مرد خواتین سے بچ کر چلنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، جو حکم اصل میں خواتین کو تھا کہ تم نے راستے کے درمیان میں بیچ میں نہیں چلنا، تم نے سائیڈ میں چلنا ہے۔ تو یہ یہاں پر بھی حکم ہے اور وہاں پر بھی یہی ہے کہ آپ نے وہاں پر بچ کے رہنا ہے، سائیڈ پہ چلنا ہے۔ اور اسی طرح طواف کے دوران بھی کوشش کریں کہ مردوں سے بچ کے رہیں جتنا بھی ہو سکتا ہے۔ اور خصوصاً حجر اسود کے بوسہ کے لیے بار بار یہ بات کیا کرتا ہوں کہ وہاں پر خواتین بہت زیادہ بے احتیاطی سے کام لیتی ہیں، اور وہاں پر جو ہے مردوں کے درمیان بھی گھستی ہوئی کئی دفعہ خواتین نظر آتی ہیں۔ تو یہ کرنا بالکل غلط ہے، آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ وہاں جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب جو شریعت کے احکامات ہیں وہ آپ سے اٹھا لیے گئے ہیں، ایسا نہیں ہوا۔ اب آپ مرفوع قلم نہیں ہو گئے کہ اب کچھ بھی آپ کے لیے لکھا نہیں جائے گا۔ آپ جہاں جہاں بغیر ضرورت کے اختلاط کریں گی، بغیر ضرورت کے مردوں کے ساتھ میل جول رکھیں گی، بغیر ضرورت کے مردوں کے ہجوم کے اندر گھسیں گی، تو وہاں پر بھی آپ کو اس کا گناہ ہوگا، یہ بات یاد رکھیے۔ تو اس لیے اس چیز کا آپ ضرور وہاں پر خیال کریں۔ اگر آپ نے نماز کے لیے حرم میں آنا ہی ہے تو راستے میں مردوں کا اختلاط نہ کریں، سائیڈ پہ چلیں، مردوں کے رش سے بچ کر چلیں، اور پھر مسجد کے اندر بھی جاتے ہوئے بھی آپ اس چیز کا خیال رکھیں۔ اگر طواف میں ہے تو طواف میں بھی خیال رکھیں، حجر اسود کے بوسے کے لیے نہ جائیں، پھر مقام ابراہیم کے اوپر نوافل پڑھتے ہوئے اس چیز کا خیال رکھیں کہ وہاں قریب مرد نہ ہو، تھوڑی پیچھے ہٹ کر نماز ادا کر لیں، کیونکہ یہاں پر یہ عام طور کے اوپر سمجھا جاتا ہے کہ نہیں ہم نے یہیں پر نوافل ادا کرنے ہیں، یہ 2 رکعت پڑھنے تو پھر ادا ہوں گے، ایسا نہیں ہے۔ آپ پیچھے کہیں پر بھی مقام ابراہیم کے پیچھے کہیں پر بھی مسجد الحرام میں ادا کریں گے تو ہو جائیں گے۔ اللہ رب العزت ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور وہاں کی باادب اور مقبول حاضر نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔